This news is brought to you by Mizan Bank, the premier Islami bank, in association with Shaheen Insurance. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं न्यूज़ प्लस और मैं हूं नौमान अहमद अंसारी। सबसे पहले अहम खबरें। ISI और IB को वज़ारत दाखिला के मातहत करने का फैसला। डायरेक्टर न्यूज़ प्लस राना मुबशिर के मुताबिक ISI के नोटिफिकेशन के इजरा को रात गए कैंसिल कर दिया गया। सदर परवेज़ मुशर्रफ ने कहा है कि बेबुनियाद इल्ज़ामात से दहशतगर्दी के खिलाफ जंग मुतासिर हो सकती है। भारत के शहर अहमदाबाद में होने वाले बम धमाकों में 38 अफराद हलाक और 100 से ज़ायद जख्मी हो गए। डेरा बुगटी में फायरिंग के तबादले के दौरान 3 सिक्योरिटी एहलकार जाँ बहक और 17 मज़ाहमतकार हलाक हो गए। अफगानिस्तान में इत्तेहादी फौज ने फ़ज़ाई हमलों में 70 तालिबान को हलाक कर दिया। तालिबान की जानिब से सरकारी दावे की तस्दीक नहीं की गई। और अब खबरें तफसील के साथ। गुज़िश्ता रोज़ हुकूमत की जानिब से ISI और IB को वज़ारत दाखिला के मातहत करने का फ़ैसला किया गया और इस हवाले से वज़ीर आज़म की जानिब से इस नोटिफिकेशन की मंजूरी भी दी गई। ताहम ISI के नोटिफिकेशन के इजरा के फ़ैसले को रात गए वापस ले लिया गया। इस हवाले से तफसीलात जानने के लिए हमने रब्ता किया है डायरेक्टर न्यूज़ प्लस राना मुबशिर से। जी राना मुबशिर, पहले हुकूमत की जानिब से खुफिया सर्विसेज के इदारे को वज़ारत दाखिला के मातहत करने का फ़ैसला हुआ और फिर रातों रात ISI के हवाले से जारी किए गए फैसले को वापस ले लिया गया। आपके पास क्या इतलात हैं इन खबरों की? देखिए जी, पहले एट द वेरी फर्स्ट प्लेस ये जो फैसला किया गया था कि ISI को किसी मिनिस्ट्री के अंडर दे दिया जाए, इट वाज एब्सोल्युटली रॉन्ग। दिस इज हाउ आई टेक इट। और मैं समझता हूँ कि हुकूमत ने बहुत जल्द अपने फैसले में नजरसानी कर ली, जो कि बहुत अच्छा किया उन्होंने। लेकिन स्ट्रेटेजिक और ऑपरेशनल रीजंस होते हैं जिनकी वजह से ISI को किसी मिनिस्ट्री के अंडर प्लेस नहीं किया जा सकता। ब्यूरोक्रेटिक जो से होते हैं हर्डल्स, वो उसकी वजह से कोई भी इंटेलिजेंस आउटफिट जो है वो डिलीवर नहीं कर सकता। इंटेलिजेंस बिजनेस जो सा होता है वो इट्स ऑल टुगेदर अ डिफरेंट बॉल गेम। और उसमें ये वाटर टाइट रूल्स जो से हैं और प्रोसीजर्स जो से हैं और ब्यूरोक्रेटिक हर्डल्स जो से हैं, उसकी वजह से कोई इंटेलिजेंस आउटफिट जो है वो काम नहीं कर सकता। और इसमें देखें, इसको प्राइम मिनिस्टर को करते हैं, ये वैसे भी ISI जो है रिपोर्ट करती है, तो उसमें कोई ऐसी बात नहीं थी। हाँ, प्राइम मिनिस्टर अगर खुद इतने वीक हो कि वो उनको ना रिपोर्ट करवा सके तो दैट इज ऑल टुगेदर अ डिफरेंट थिंग। इस तरह किसी के मिनिस्ट्री के अंदर किसी ISI को प्लेस करना है, वो तो सारी जेपरडाइज करने के मुतरादिफ होगी सारी बात। खैर, उन्होंने फैसला वापस ले लिया है हुकूमत ने, तो उसमें अब क्या कहा जा सकता है। वो रात को हमने खबर दे दी थी इस पे कि वो फैसला उन्होंने वापस ले लिया है। ओके, अच्छा किया उन्होंने। इसका इलाज है जो इसका देयर इज अ सोल्यूशन टू ऑल दीज प्रॉब्लम्स। और सोल्यूशन ये है कि जितने दूसरे लॉ एनफोर्सिंग एजेंसीज हैं उनकी थोड़ा सा मॉडर्नाइज करें उनको, और उनको एनेबल करें कि वो कोई डिलीवर कर सके किसी भी तरीके से। ये कोई तरीका नहीं है कि ISI को उठा के आप मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर के अंदर दे दें जहाँ पे ब्यूरोक्रेसी के अंदर वो कोई डिलीवरी ना कर सके। इसके एक्सटर्नली भी ऑपरेट करती है, इंटरनली भी ऑपरेट करती है, जबकि मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर जो है वो तो सिर्फ इंटरनली लुक आफ्टर करती है सारी चीजों को। जी शुक्रिया राना मुबशिर साहब। नाज़रीन, हुकूमत की जानिब से 2 हसास इदारों को वज़ारत दाखिला के मातहत किए जाने के बाद एक इदारे के नोटिफिकेशन को वापस ले लिया गया, जबकि आखिरी इतलात के मुताबिक PID की तरफ से जारी प्रेस रिलीज़ के मुताबिक ISI बदस्तूर वज़ीर आज़म के मातहत ही काम करेगी। हुकूमती फैसले के बाद सियासी और गैर सियासी हल्के क्या कहते हैं, इस ज़मन में राय मालूम करने के लिए हमने रब्ता किया है ISI के साबिक सरबराह हमीद गुल से।
جی حمید گل صاحب، جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ISI ملک کے ایک حساس ادارے کی حوالگی کے بارے میں حکومت کی جانب سے ایک اہم فیصلہ کیا گیا اور پھر کچھ وقت بعد اسے واپس لے جاتا ہے، آپ اس پورے منظرنامے کو کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ بچگانہ ہے، حرکت ہی بچگانہ ہے، جیسا کہ پہلے بھی یہ کرتے آئے ہیں، یہ کوئی پہلی بچگانہ حرکت نہیں ہے، اور میں تو یہ سمجھوں گا کہ ایک کچا وزیر اعظم اپنی نوکری پکی کرنے کے لیے جارج بش کے لیے ایک تحفہ اپنی جیب میں ڈال کے لے جانا چاہتا تھا، اس سے زیادہ اس کی کوئی اہمیت نہیں تھی۔ رہ گیا یہ کہ اگر اس کو کیا جائے، یہ تو بڑا ملک کے ساتھ بہت بڑی واردات ہوگی۔ پورا دفاعی نظام جو ہے نا ہمارا، وہ ایک سسٹم پہ کام کرتا ہے، اور اس کی پہلی دفاعی لائن جو ہے وہ ISI سنبھالتی ہے، جو کہ ہم وقت ایک جنگ میں مصروف ہے۔ یہ تو آپ سب جانتے ہیں کہ پاکستان بدقسمتی سے ایسے خطے میں واقع ہے، اور پاکستان کے جو لانگ ٹرم مفادات کا تصادم ہے ایسی قوتوں کے ساتھ جو بہت طاقتور ہیں، اور ان کو روکنے کے لیے ظاہر ہے کہ مصروف کار رہنا پڑتا ہے، اور ISI وہ پہلی لائن آف ڈیفنس جو ہے وہ سنبھالے رہتی ہے، باوجود اس کے کہ پاکستانی فوج نے باقاعدہ جنگ 61 سال کے اندر تقریباً، اگر کشمیر کی جنگ کو چھوڑ دیں تو 36 دن لڑی ہے، 22 دن اس نے 1965 میں اور 14 دن 1971 میں۔ لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ دشمن جو ہے وہ ہمارے مفادات کے اوپر ضرب لگانے کے لیے برسر پیکار نہیں رہتا، وہ اندرونی طور پہ، بیرونی طور پہ، ہر لحاظ سے، اور یہ ISI وہ حقیقت ہے اور وہ ایک فورس ہے جو اس کو سنبھالتی ہے۔ اور پھر یہ ISI تو کبھی بنتی نہیں ایسے، 1948 میں جب یہ مارز وجود میں آئی تو اس کے بعد یہ بڑی یونیک آرگنائزیشن ہے اپنے حیات ترکیبی کے حساب سے، اور میں آپ کو بتاتا چلوں کہ 1989 میں جب میں ابھی DGISI تھا تو راجیو گاندھی کے پاس تمام سربراہان ان کے جو مسلح افواج کے تھے انڈیا کے، وہ اپنے وزیر اعظم کے پاس گئے اور ان کو کہا کہ ہمیں کوئی ISI جیسا ادارہ بنا کے دیں، کتنی زبردست آرگنائزیشن ہے، اور اتنے کم اور محدود وسائل کے ساتھ اس نے یہ کام کیا، اور ایک خفیہ جنگ لڑی جو تاریخ کی سب سے بڑی خفیہ جنگ تھی، اور جس میں اس نے ایک سپر پاور کو شکست دی۔ اب اس کے اوپر بحث ہوتی رہی، وہ ہونا چاہیے تھا، نہیں ہونا چاہیے تھا، لیکن دا فیکٹ از کہ جو ادارہ تھا وہ اس قدر فعال، اس قدر شارپ، اتنا مستعد، اور اگر آپ اس کو اس طریقے سے محدود کر دیں گے کہ اس کو وزارت داخلہ کے نیچے دے دیں گے اور اس کے پولیس فورس بنا دیں گے جو کہ بالآخر یہ بن جائے گی، تو یہ تو ایک انتہائی احمقانہ بات ہے۔ ہرگز یہ ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا۔ ہمارا پورے کا پورا دفاعی نظام جو ہے چوپٹ ہو جائے گا۔ کیا ہم نے آئندہ جنگیں اندرونی طور پہ ہی لڑنی ہے، یعنی وزارت دفاع کے تحت سے؟ تو پھر اگر یہ ایسا ہے تو پھر وزارت داخلہ کے اندر پوری فوج کو بھی دے دیں، کیونکہ ابھی ISI کا جو انتظام و انصرام ہے وہ وزارت دفاع کے سپورٹ ہے، اور چیف ایگزیکٹو کو ذمہ داری ہے اس کی، یعنی اٹ از ریسپانسبل ٹو نن ادر دین دی چیف ایگزیکٹو۔ Unfortunately, chief executive most of the time have been the military rulers، اس لیے وہ ان کی طرف دیکھتی رہی ہے، لیکن جب کوئی پرائم منسٹر ہوتا ہے تو پھر ISI اس کے سامنے جواب دہ ہوتی ہے، جیسے کہ میں نے ضیاء الحق صاحب کو بھی پوچھا اور پھر جنیجو کے ساتھ بھی بات کرنی پڑی مجھے، اور بڑی عجیب سی صورتحال تھی، لیکن I was responsible to Mr. جنیجو، اور جنیجو کے ساتھ ہی یہ بتائیں گے کہ میں نے کبھی بھی ان کے ساتھ کوئی ایسی بے وفائی نہیں کی، کوئی ایسی چیز نہیں کی جس میں نے سچ نہ بولا ان کے ساتھ۔ ہیلو جی بہت شکریہ حمید گل صاحب آپ کا۔ سوات میں ہونے والے دھماکے میں 2 افراد جاں بحق ہو گئے ہیں۔ میڈیا ذرائع کے مطابق سوات کے علاقے 4 باغ میں ہونے والا بم دھماکہ ریموٹ کنٹرول سے کیا گیا، جس سے 2 افراد جاں بحق اور متعدد زخمی ہو گئے۔ زخمیوں کو ہسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ یہ تھی اب تک کی اپڈیٹس۔ تازہ ترین خبروں کے لیے دیکھتے رہیے نیوز پلس۔ میں ہوں نعمان احمد انصاری۔ This news was brought to you by مکمل اسلامی بینک، پاکستان بھر میں اسلامی بینکاری کا سب سے بڑا آن لائن نیٹ ورک، میزان بینک، دی پریمیئر اسلامی بینک، in association with Shaheen Insurance.